दोस्तों, आप माने या ना माने, अगर आप 18-20 साल की उम्र क्रॉस कर चुके हैं तो आप दौलत के बारे में तो ज़रूर सोचते होंगे कि मेरे पास पैसा हो, पैसे की फरावानी हो, पैसे की कसरत हो। लेकिन दोस्तों, आज मैं आपको बता दूं कि पैसा वही लोग कमा सकते हैं जिनके पास असासाजात होते हैं। अब ये असासा होता क्या है, ये कितनी तरह का होता है, हम असासे किस तरह से गेन कर सकते हैं, ये जानने के लिए चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, अगर आप खुशहाल और कामयाब ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अमीरों की तरह ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अमीरों जैसा लाइफस्टाइल अपनाना चाहते हैं, तो आज मैं आपके साथ एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूं। ये इन्फॉर्मेशन आपको किसी स्कूल, कॉलेज या यूनिवर्सिटी में यकीनन नहीं दी गई होगी। दोस्तों, आप माने या ना माने, आप में से हर कोई ये चाहता है कि मेरे पास पैसा हो, पैसे की फरावानी हो, पैसा ही पैसा हो, दौलत ही दौलत हो। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि पैसा सिर्फ वही लोग कमा सकते हैं जिनके पास असासे हैं, उनको असासे की समझ बूझ है, वो अपने असासाजात को मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि ये असासा होता क्या है। सबसे पहले मैं आपको एक असासे के बारे में बता दूं, इसकी डेफिनेशन के बारे में बता दूं। अगर आपने रिच डैड पुअर डैड बुक पढ़ी है तो यकीनन फिर आप इस कॉन्सेप्ट को समझते होंगे या समझने में आपको आसानी हो सकती है। असासा हर उस चीज़ को कहते हैं जो आपकी जेब में पैसे डालता है, जबकि जिम्मेदारी या लायबिलिटी उस चीज़ को कहते हैं जो आपकी जेब से पैसे को निकाल लेता है। इसकी मैं आपको एक ऐसे एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि फ़र्ज़ करें आपने एक 10 लाख की कार ले ली है और उस कार को आप अपने यूज़ में रखते हैं, अपने लिए उसे इस्तेमाल करते हैं, तो यकीनन उसमें फ्यूल डलवाने के लिए आपको पैसे चाहिए, आपको उसकी मेंटेनेंस के लिए पैसे चाहिए, उसकी देखभाल के लिए पैसे चाहिए। तो लिहाजा अब ये जो 10 लाख की कार आपने ले ली है, ये आपके लिए एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। यानी ये पेट्रोल की मद में, मेंटेनेंस की मद में आपकी जेब से पैसा निकाल रही है। ये कार आपके लिए कोई एक असासा नहीं है। तो दोस्तों, अगर इसी तरह आप इस कार को असासे की सूरत में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप इस कार को रेंट पे दे देंगे या फिर रेंट पर चलाना शुरू कर देंगे, जिसका आपको डेली का या वीक का या मंथ का रेंट मिलता जाएगा। अब ये कार आपके लिए एक असासा बन चुकी है, क्योंकि ये डेली, वीकली या मंथली आपकी जेब में रेंट की सूरत में पैसे डाल रही है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको एक असासे और जिम्मेदारी के दरमियान फ़र्क का तो पता चल गया होगा। तो दोस्तों, ये जो कार, ये असासा जो आपने ख़रीदा है, ये तो 10 लाख रुपए का ख़रीदा है। लेकिन आज मैं आपके साथ ऐसे 3 असासे शेयर करने जा रहा हूं, आपको ऐसे 3 एसेट्स बताने जा रहा हूं। ये असासाजात, ये एसेट्स आपको गॉड गिफ्टेड मिले हुए हैं, बस आपको थोड़ा सा गौर करने की ज़रूरत है। आइए चलते हैं उन 3 असासाजात की तरफ। सबसे पहला असासा है आपके वालिदैन, आपके पेरेंट्स। दोस्तों, ज़रा आप सोचें, आपके वालिदैन आपको पैदा करते हैं, आपकी परवरिश करते हैं, आप पर जी भरकर पैसा लगाते हैं, आपको अच्छी तालीम दिलवाते हैं ताकि आप मुआशरे में अपना एक मुकाम हासिल कर सकें। आपको आपके वालिदैन अपनी शनाख्त देते हैं, आपको आपके वालिदैन अपना नाम देते हैं, जिसकी वजह से आप अपनी एक मुनफरिद शनाख्त पैदा कर सको। आपके वालिदैन आपकी तरबियत करते हैं, मुआशरे में रहने का रंग ढंग सिखाते हैं, अपनी पूरी की पूरी ज़िंदगी अपनी औलाद के नाम कर देते हैं। एंड पर जो हमारे वालिदैन के नाम जितनी भी जायदाद होती है, चाहे वो प्रॉपर्टी की सूरत में है, लैंड की सूरत में है, पैसे की सूरत में है, गोल्ड की सूरत में है, वो सारी की सारी अपनी औलाद को वरासत के तौर पर दे जाते हैं। तो लिहाजा वालिदैन हमारे लिए फ्री ऑफ कॉस्ट खुदा की तरफ से एक दिया गया तोहफा है, जो हमारे लिए एक बहुत बड़ा सरमाया है,
بہت بڑا اثاثہ ہے، اور یہ ایسا اثاثہ ہے جس کو ہم خرید بھی نہیں سکتے اور نہ ہی بیچ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اپنے اس اثاثے کی یعنی اپنے والدین کی کیئر کریں، بالکل اسی طرح جس طرح انہوں نے آپ کی بچپن میں کیئر کی تھی، آپ کو نام دیا، عزت دی، شہرت دی، تعلیم دی، وراثت دی۔ تو اس سے ثابت ہوا کہ والدین ہمارے لیے بہت بڑا اثاثہ ہیں۔ اب چلتے ہیں دوسرے ایسے اثاثے کی طرف جو آپ کو کامیاب اور امیر آدمی بنا سکتا ہے، وہ ہے ہمارا جسم، ہماری باڈی۔ یہ بھی خدا کی طرف سے ہمیں ایک تحفہ دیا گیا ہے، اس کو بھی خریدا بھی نہیں جا سکتا اور نہ ہی بیچا جا سکتا ہے۔ ہماری آنکھیں، ہمارے کان، ہمارا ناک، ہماری زبان، ہمارا ایک ایک باڈی پارٹ جو کہ ہمارے اندر، ہمارے جسم کے اندر ہمارے لیے 24 گھنٹے کام کرتا ہے اور ہم سے 1 روپیہ بھی وصول نہیں کرتا، تو یہ بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑا اثاثہ ہے۔ لہٰذا اگر آپ کے پاس ایک اچھی باڈی ہے، آپ کو اس کی کیئر کرنا ہے، اس کو ایکسرسائز کے ذریعے امپروو کرنا ہے، اچھی خوراک دینی ہے اپنی باڈی کو تاکہ وہ ہر وقت ایکٹیو رہ سکے اور آپ کے لیے کام کر سکے۔ تو دوستو چلتے ہیں تیسرے ایسے اثاثے کی طرف جو ہمیں فری آف کاسٹ دیا گیا ہے، ہمیں اس کے لیے 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کرنا پڑا، اور وہ ہے ہمارا دماغ۔ حالانکہ ہمارا برین بھی ہماری باڈی کا ہی ایک حصہ ہے، لیکن اس کو میں نے الگ سے اس لیے بیان کیا ہے کہ اس کی پاورز، اس کا کام باقی تمام باڈی کے آرگن سے ہمیشہ مختلف ہوتا ہے۔ وہ کس طرح؟ کیونکہ دماغ کا کام ہے سوچنا، کیونکہ آپ اپنے دماغ کو جس کام کی طرف لگا دیں گے یہ اس میں کبھی نہ کبھی ایکسپرٹ ہو جائے گا۔ اگر اس کو آپ سپورٹس کی طرف لگانا چاہیں تو یہ سپورٹس میں ماہر ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو پیسہ کمانے کی طرف لگانا چاہیں تو یہ پیسہ کمانے میں ماہر ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو کسی سکل کو سیکھنے کے لیے لگانا چاہیں، استعمال میں لانا چاہیں، تو یہ وہ ایک اسپیسیفک سکل میں ایکسپرٹ ہو جائے گا۔ تو دوستو جب ہمارا دماغ سوچتا ہے تو کمال ہی سوچتا ہے۔ جس لائن پہ بھی، جس فیلڈ پہ بھی، جس طرح کے کام پہ بھی اس کو ہم لگائیں گے یہ اس میں ماہر ہو جائے گا۔ اگر آپ اس کو کامیابی حاصل کرنے کے لیے استعمال میں لائیں گے، پیسہ کمانے کے لیے استعمال میں لائیں گے، تو کبھی نہ کبھی آپ پیسہ کمانے میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ کیونکہ پیسہ کمانے کے لیے، دولت کمانے کے لیے، عزت کمانے کے لیے، کامیابی حاصل کرنے کے لیے جو بنیادی سٹیپس ہمیں لینا ہے، ہمارا دماغ آٹومیٹیکلی ان سٹیپس کو اچیو کرنا شروع کر دے گا، ان کے متعلق نالج گین کرنا شروع کر دے گا۔ یہ ہمارے دماغ کی سب سے بڑی خوبی ہے، اور یہ ہمارا دماغ بھی ہمارا بہت بڑا اثاثہ ہے جو کہ ہمیں خدا کی طرف سے ایک گفٹ دیا گیا ہے۔ اب ہمیں چاہیے کہ اپنے دماغ کو پازیٹیو کاموں میں استعمال میں لے کر آئیں، پراپر ایکسرسائز کے ساتھ بھرپور آکسیجن اس کو فراہم کریں، پراپر نیوٹرینٹس اس کو پہنچائیں اور اس سے پازیٹیو قسم کے کام لیں۔ تو دوستو یہ تھے 3 ایسے اثاثے، ایسے ایسٹس جو کہ ہمیں فری آف کاسٹ خدا کی طرف سے دیا گیا ایک تحفہ ہوتے ہیں۔ اگر ان پر ہم غور کریں اور ان کو اچھے طریقے سے استعمال میں لائیں تو آپ دیکھیے گا کہ آپ دنوں میں امیر اور کامیاب انسان بن سکتے ہیں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں ایسے 3 ایسٹس بیان کروں گا جو کہ خریدے جا سکتے ہیں اور ان سے پیسے کو ڈبل اور ٹرپل بھی کیا جا سکتا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔